बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज सुल्तान राही की एक फ़िल्म का डायलॉग याद आ गया। एक फ़िल्म में सुल्तान राही आधी रात को अदालत की दीवार फांकते हुए पकड़ा गया। वजह पूछी तो कहने लगे कि इंसाफ लेने आया हूँ। उसे कहा गया अदालत तो दिन को लगती है। उस वक़्त सुल्तान राही ने जो डायलॉग बोला वो तारीख़ का हिस्सा बन गया। उसने कहा कि जुल्म 24 घंटे ते इंसाफ सिर्फ दिन हो, यानी जुल्म 24 घंटे हो और इंसाफ सिर्फ दिन को मिले। ये कहाँ की अदालत है। अब कल पूरी कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट की जानिब थी कि जिस तरह इमरान खान के दौर में 9 अप्रैल को आधी रात को अदालतें खुलीं, उस वक़्त तो कुछ हुआ भी नहीं था। सुप्रीम कोर्ट भी खुल गई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुल गई थी और बाजवा ने खबर भी चलवा दी मीडिया पर कि एक पटिशनर भी पहुंच गया है जो इन्हीं के किराए के टट्टू वगैरह होते हैं। उन्हीं में से एक को फ़ोन किया कि जाओ जाकर पटिशन दायर कर दो कि इमरान खान किसी भी शख्सियत को हटा नहीं सकता। उस रात इमरान खान को पता चल गया था कि रिकॉर्डिंग हो रही है उसकी, और वो उस रिकॉर्डिंग वाली रेंज से बाहर चला गया था जिस पर बाजवा को लगा कि ये मुझे आज फारिग करने वाला है। तो अदालतें उस वक़्त रात को खुली थी, मगर कल रात नहीं खुली। सोशल मीडिया पर आप देख लें, पूरे पाकिस्तान की नजरें कल रात सुप्रीम कोर्ट की तरफ रहीं कि शायद खुल जाए, शायद खुल जाए। उसकी वजह क्या थी? वजह यह थी कि अगर कल रात इलेक्शन कमीशन को बुला लिया जाता, उसी तरह अदालतें खुल जाती, इस इलेक्शन कमीशन को सजा दे दी जाती, तो जालिम जमीन बोस हो जाता। इन्होंने ये काम क्यों किया है? इन्होंने 8 अक्टूबर की तारीख क्यों चूज की है? क्योंकि जस्टिस उमर अता बंदयाल 15 सितंबर को रिटायर हो रहे हैं और जस्टिस काजी फायज ईसा ने फिर चार्ज संभालना है और वो चीफ जस्टिस होंगे। सवाल ये पैदा होता है कि इनको जस्टिस उमर अता बंदयाल से चिढ़ क्या है? क्योंकि उन्होंने अरशद शरीफ का केस टेकअप किया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन करने में कोई बदनीयती हुई तो हम मुदाखलत करेंगे, और उसी रोज, यानी जिस रोज ये चीफ जस्टिस ने बात की कल, उसी रोज इन्होंने आइन मुअत्तल कर दिया। फवाद चौधरी ने ठीक कहा है कि अब पाकिस्तान में कोई आइन नहीं है। इन्होंने फैसला किया हुआ है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के नीचे इलेक्शन करवाने ही नहीं है, चाहे जो मर्जी हो जाए। आपको क्या लगता है कि इन्होंने इलेक्शन अक्टूबर में करवा लेने हैं? ये जो इन्होंने इस वक्त जो इलेक्शन करवाने की मेंटालिटी है, ये आपके जहन में नहीं आएगी। ये बहुत कुछ और भी करने जा रहे हैं। इन्होंने इस वक्त पूरा आइन मुअत्तल कर दिया है। इन्होंने फैसला कर लिया है कि हमने अक्टूबर में भी इलेक्शन नहीं करवाने। ये प्लान कर रहे हैं कि एक टेक्नोक्रेट सेटअप आए, उस सेटअप में ये अपने लोग बिठाएं। आप देखें, सऊदी अरब इनकी मदद नहीं कर रहा, चाइना इनको मदद देने को तैयार नहीं है, कोई मुल्क इनकी मदद करने को तैयार नहीं है। मगर इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनका कोई मसला ही नहीं है, क्योंकि इनकी औलादें बाहर, जायदादें बाहर, ईदें बाहर, सब कुछ बाहर। अब आप देखें, जनरल आसिम सलीम बाजवा, उनकी 150 कंपनियां हैं पापा जॉन्स की। उनकी काबिलियत क्या है? अगर इतनी ही काबिलियत होती तो मुल्क को आगे ले जाते। जनरल बाजवा को देखें, उनकी बेटी और बहू की जायदादें देखें। 12 अरब रुपए का एक प्लॉट उनकी बीवी के नाम हो गया। आप अंदाजा करें, चलें 1 लाख, 2 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, सीधा 1200 करोड़ का खाली प्लॉट उसके नाम है। तो आप खुद ही अंदाजा कर लें। अब इन्होंने टारगेट क्या किया? कल पार्लियामेंट के अंदर साकिब निसार की तस्वीर दिखाई गई, मजाक उड़ाया गया, घटिया अल्फाज का चुनाव किया गया एक साबिक चीफ जस्टिस के लिए। तो एक पैगाम था उसमें मौजूदा चीफ जस्टिस के लिए। और फिर जो तकारीर हुई और उन तकारीर का फैसला इलेक्शन कमीशन के ऐलान की सूरत में आ गया। अब इन्होंने फैसला किया है कि उमर अता बंदयाल के अंडर इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने। अब वकील सड़कों पर आएंगे, क्योंकि उनके लिए भी चीफ जस्टिस जो है वो रेड लाइन है। इन्होंने रमजान बड़ा सोचकर चूज किया है। ये सोच रहे हैं कि रमजान की वजह से लोग निकलेंगे नहीं। कहते हैं कि जी सिक्योरिटी का मसला है। क्या सिक्योरिटी का मसला है? पीएसएल आप करवा रहे हैं, आपने करवाया है। ईरान, इराक, वियतनाम, अफगानिस्तान, वेनेजुएला, इजिप्ट, शाम, लीबिया, हर जगह इलेक्शन हो सकता है। क्या हमारा मुल्क कोई आसमान से उतरा हुआ है? मुल्क तो इस वक्त 2013 से
بہت بہتر ہے جہاں دھماکے ہو رہے تھے, جہاں سیکیورٹی تھریٹس موجود تھے. ابھی کون سا ایسا میجر مسئلہ ہے سیکیورٹی کا, لیکن پرابلم صرف یہ ہے کہ انہوں نے ملک تباہ کرنے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے. عمران خان کی اصل میں انہیں تکلیف ہے, انہیں پتا ہے کہ اس وقت انہیں برے طریقے سے چپیڑیں پڑیں گی. اب انہوں نے پلان کیا ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال جب نہیں ہوں گے تو الیکشن کروایا جائے گا. سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس ضرور لینا ہے, اور یہ لڑائی میرے نزدیک بہت بڑی ہونے جا رہی ہے. یہ اب آپ ذہن میں رکھیے گا. اس وقت دنیا کے کتنے ممالک ہیں, تمام ممالک میں بادشاہت بھی ہے, جمہوریت بھی ہے. یہ سارے ممالک ایک رول بک کے تحت چلتے ہیں, جس کو کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں, آئین کہتے ہیں, اور ایک رول بک ہوتی ہے جس کے متحد سارے لوگ چلتے ہیں. دنیا میں ہر جگہ یہی ہوتا ہے. افغانستان میں بھی آج اگر کوئی چیز ہے, چلیں قرآنک آئین کہہ لیں, شریعہ لا کہہ لیں, چل تو رہا ہے نا. لیکن ہمارے ملک میں تو آئین ہی نہیں ہے. بند کمروں میں بیٹھ کر 2-4 لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کو تن دو, اس کو مار دو, یہ کر دو, وہ کر دو, اس کو نیچے کر دو, اس کو اوپر کر دو. تو یہ ہمارے ملک کا حال ہے. اب اس صورتحال میں آپ بتائیے کہ انہوں نے کام کیا کرنا ہے. انہوں نے اپنے صحافیوں سے سپریم کورٹ پر اب حملے کروانے ہیں. یہ بہت بڑی جنگ اب شروع کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے رمضان کا انتخاب کیا ہے. ابھی تک تو یہ بھی لوگوں کو نہیں پتا چل سکا کہ جو رمضان کا چاند نکلا ہے وہ واقعی رمضان کا چاند ہے یا سیاسی چاند نکالا ہے انہوں نے. آدھی رات کو الیکشن کمیشن کی خبر کے فوراً بعد چاند نکالنے کا مقصد کیا تھا کہ یہ خبر ڈاؤن کی جائے. انڈیا کو دیکھ لیں, بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, ان کے ہاں تو چاند پہلے نکلتا ہے, ان کے ہاں تو نہیں نکلا. KPK کی شہادتیں انہوں نے آج تک نہیں مانی, لیکن آج مان لی, اور ان شہادتوں کو بیان نہیں کیا, بس اعلان کر دیا. تو پاکستان کے اندر اس وقت یہ لوگ ڈائریکٹلی اللہ کو چیلنج کرتے پھر رہے ہیں, قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. 2 دن پہلے زلزلہ آیا, کیا یہ سدھر گئے؟ 75 سال ہو گئے ہیں ظالم راج کر رہا ہے. کتنے ظالموں کو سزا ہوئی ہے. مکافات عمل کی ہم بات کرتے ہیں, ہم تو من حیث القوم جو ہے وہ مار کھا رہے ہیں, پس رہے ہیں. تو یہ ڈائریکٹلی اللہ کو چیلنج کرتے پھر رہے ہیں. جب زلزلہ آیا تھا تو لوگ گھروں سے استغفر اللہ کرتے نکلے اور اس وقت ڈر رہے تھے, لیکن کیا اس سے اگلے دن ظلم رک گیا؟ تو یہ ایک طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ہم طاقتور ہیں, ہمیں قدرت سزا نہیں دیتی, اور یہ چوڑے ہو رہے ہیں. شاید رسی دراز ہے, توبہ کا دروازہ بھی ایک وقت تک کھلا رہتا ہے. خیر جو بھی ہے, اگر الیکشن نہیں ہوتے تو کوئی آپ کو پیسے نہیں دے گا. پہلے ہی ملکی صورتحال کو دیکھ کر ان کی امداد کرنے کو جو ہے وہ کوئی تیار نہیں ہے. جیسی صورتحال ہے ہمارے ملک میں, اندیشہ ہے کہ ڈالر 400 روپے تک نہ چلا جائے. ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. اس وقت یہ وہی کر رہے ہیں جو ہم نے شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ 1970-71 میں کیا تھا, اس کی عوامی لیگ کے ساتھ کیا, فاطمہ جناح کے ساتھ کیا. آج وہی ہم عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں. اب آپ بتائیے کہ ہم کھڑے کہاں پر ہیں؟ آئین معطل ہے, عدالتیں کھلی نہیں ہیں, عوام ٹیکس دیتی ہے, مگر اسی عوام کے خلاف یہ سب کچھ ہو رہا ہے. جب ٹیکس دینے والے ہی نہیں رہیں گے تو آپ کی عیاشیاں کیسے چلیں گی؟ یہ گولف کلب جو شام کو آپ بیٹھ کر کھیلتے ہیں, یہ کس کے ٹیکس پر چل رہے ہیں؟ تو کیا کوئی امید رہ گئی ہے؟ اصل میں جس کا ہاتھ پڑ رہا ہے وہ اس وقت ملک سے نکل رہا ہے, کیونکہ لوگ اس وقت نا امید ہو چکے ہیں. تو صورتحال بالکل واضح ہے کہ انہوں نے نہ سدھرنے کا فیصلہ کیا ہے. انہوں نے سیدھا سیدھا کہہ دیا ہے کہ جو کرنا ہے کر لو, ہم نے الیکشن نہیں ہونے دینے. عمران خان صحیح کہتا ہے, جب وہ تقریر کرتا ہے تو کسی کے سینے پر جا پڑتی ہے, کیونکہ عمران خان کو پیغام دیا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کچھ بن جائے تو آپ لندن پلان کا ذکر ہی نہ کیا کریں, کیونکہ الیکشن نہیں ہونے. تو یہ اس وقت ہمارے ملک کی صورتحال ہے, اور اس صورتحال میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.